बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों नए लेसन को स्टार्ट करते हैं। आज के लेसन में भी हम मुख्तसर जुमले सीखेंगे। सुबह बखैर प्यारे, गुडन मॉर्गन शेट्स। गुडन मॉर्गन शेट्स। सुबह बखैर प्यारे, गुड मॉर्निंग डार्लिंग। इंग्लिश में कहेंगे गुड मॉर्निंग डार्लिंग। यहाँ बैठो, सेट्स दिख हियर। सेट्स दिख हियर, यहाँ बैठो, यहाँ तशरीफ़ फरमाओ। सिट हेयर, इंग्लिश में कहेंगे सिट हेयर, यहाँ बैठो। काफ़ी पसंद है तुमको, मोख्तेस दू आइनन कफ़े। मोख्तेस दू आइनन कफ़े, काफ़ी पसंद है तुमको। डू यू लाइक कफ़े। डू यू लाइक कफ़े, काफ़ी पसंद है तुमको। मोख्तेस दू, तुम्हें पसंद है, तुम्हें अच्छी लगती है। कफ़े काफ़ी। मौसम ख़राब है, दस वेटर इज़ श्लेख्त। दस वेटर इज़ श्लेख्त, मौसम ख़राब है। द वेदर इज़ बैड। द वेदर इज़ बैड, मौसम ख़राब है। कोई इंग्लिश बोलता है, स्प्रेख्त जेमंड इंग्लिश। कोई इंग्लिश बोलता है, यानी कोई ऐसा आदमी तुम में मौजूद है जो इंग्लिश बोलता हो। स्प्रेख्त जेमंड इंग्लिश। डज़ एनीवन स्पीक इंग्लिश। इंग्लिश में कहेंगे डज़ एनीवन स्पीक इंग्लिश। क्या कोई है जो इंग्लिश बोलता हो, जो इंग्लिश ज़बान में बात करता हो। स्प्रेख्त जेमंड इंग्लिश, कोई इंग्लिश बोलता है। उसके बाद नेक्स्ट अगले जुमले की तरफ बढ़ते हैं। क्या आप बता सकते हैं, कांस दू एस सागन। क्या आप बता सकते हैं, कांस दू एस सागन। कैन यू टेल। कैन यू टेल, क्या आप बता सकते हैं, क्या तुम बता सकते हो। कांस दू एस सागन, सागन बताना, कहना। कांस दू, क्या तुम कर सकते हो। सुपरमार्केट कहाँ है, वो इज़ दी सुपर मार्केट। वो इज़ द सुपर मार्केट, सुपर मार्केट कहाँ पर है। वेयर इज़ सुपर मार्केट। वेयर इज़ सुपर मार्केट, सुपर मार्केट कहाँ है। अस्पताल कहाँ है, वो इज़ दर हॉस्पिटल। अस्पताल कहाँ है, वो इज़ देयर हॉस्पिटल। हॉस्पिटल अस्पताल। वो इज़ कहाँ है, इंग्लिश में कहेंगे वेयर इज़ हॉस्पिटल। वेयर इज़ हॉस्पिटल, अस्पताल कहाँ है। बास ना करो, स्ट्राइके निख्त। बास ना करो, झगड़ा ना करो, स्ट्राइटे निख्त। डोंट डिस्कस। डोंट डिस्कस या डोंट आर्गू, दोनों सही हैं। बास ना करो। परेशान ना हो, माखदीर काइने ज़ोरगे। माखदीर काइने ज़ोरगे, परेशान ना हो। काइने ज़ोरगे, परेशान ना हो। डोंट बी वरीड। डोंट बी वरीड, परेशान ना हो। यहाँ मस्जिद है, हियर गिब्ट एस आइने मोशी। यहाँ मस्जिद है, हियर गिब्ट एस आइने मोशी। आइने मोशी मस्जिद। हियर गिब्ट एस, यहाँ है। मॉस्क इज़ हियर। मॉस्क इज़ हियर, यहाँ मस्जिद है। हियर गिब्ट एस आइने मोशी, यहाँ मस्जिद है। मोशी मस्जिद। उसके बाद नेक्स्ट है, कहाँ से आए हो, वो काम्स दू। वो काम्स दू, तुम कहाँ से आए हो। कॉमेन आना, वो काम्स दू, तुम कहाँ से आए हो, यानी किस मुल्क से आए हो। आप ये मतलब भी ले सकते हैं, और किस जगह से आए हो, अभी यानी स्कूल से आए हो, काम से आए हो, या बाज़ार से आए हो। इंग्लिश में कहेंगे वेयर डू यू कम। वेयर डू यू कम, तुम कहाँ से आए हो। मैं तुम्हें नहीं जानता, इह कहने दिख निख्त। इह कहने दीर निख्त, मैं तुम्हें नहीं जानता। इह कहने, मैं जानता हूँ, निख्त नहीं। आई डोंट नो यू, मैं तुम्हें नहीं जानता। आई डोंट नो यू। तुम्हें देखकर खुशी हुई, इख फ्रॉय मिख देख जू जैन। तुम्हें देखकर खुशी हुई, इख फ्रॉय मिख दिख जू जैन। दिख जू जैन, तुम्हें देखकर बहुत खुश हूँ। इख फ्रॉय मिख, मैं खुश हूँ। दिख जू जैन, तुमको देखकर। नाइस टू सी यू। नाइस टू सी यू,
تمہیں دیکھ کر خوشی ہوئی، تمہیں دیکھ کر اچھا لگا۔ بیالٹے داس یہ پکڑو اسے تھام لو، بیالٹے داس یہ پکڑو اسے تھام لو۔ بیالٹن ہوتا ہے تھام لینا، پکڑنا۔ انگلش میں کہتے ہیں ہولڈ دس، ہولڈ دس پکڑو تھام لو۔ مجھے دلچسپی نہیں ای خواب کائن انترے ای خواب کائن انترے سے مجھے دلچسپی نہیں، ای خواب کائن انترے سے مجھے دلچسپی نہیں۔ آئی ڈونٹ ہیو انٹرسٹ، آئی ڈونٹ ہیو انٹرسٹ مجھے دلچسپی نہیں۔ تم دور رہو، بلائب ویگ، بلائب ویگ تم دور رہو۔ انگلش میں کہیں گے اسٹے اوے، اسٹے اوے تم دور رہو، بلائب ویگ، بلائبن رہنا، ویگ دور۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے یہ الفاظ سیکھ لو، لیرنے دیزے ورٹر، یہ الفاظ سیکھ لو، لیرنے دیزے ورٹر، لرن دیز ورڈز، لرن دیز ورڈز یہ الفاظ سیکھ لو۔ یہ کتاب پڑھ لو، لیسن زی دیسیس بک، یہ کتاب پڑھ لو، لیسن زی دیسیس بک، لیسن زی آپ یہ پڑھ لیں، دیسیس بک اس کتاب کو، ریڈ دس بک۔ انگلش میں کہیں گے ریڈ دس بک یہ کتاب پڑھ لو۔ مجھے دیکھنے دو، لاسن زی میخ زین، لاسن زی میخ زین مجھے دیکھنے دو، لیٹ می سی، لیٹ می سی مجھے دیکھنے دو۔ لاسن چھوڑ دینا، میخ مجھے، زین دیکھنا، یعنی مجھے دیکھنے کے لیے چھوڑ دو، میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں۔ دوائی ضروری ہے، میڈیسن از unerlässlich، دوائی ضروری ہے، میڈیسن ist unerlässlich، lässlich ضروری ہے، میڈیسن is essential۔ انگلش میں کہتے ہیں میڈیسن is essential، دوائی ضروری ہے، یعنی دوائی کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے۔ سچ بولتے رہو، زاگ وائٹرین دی وارائٹ، سچ بولتے رہو، زاگ وائٹرین دی وارائٹ، کیپ ٹیلنگ دا ٹروتھ، کیپ ٹیلنگ دا ٹروتھ سچ بولتے رہو۔ وہ بہت مہربان ہے، ایر از سیر نیٹ، وہ بہت مہربان ہے، ایر از سیر نیٹ، ہی از ویری کائنڈ، ہی از ویری کائنڈ وہ بہت مہربان ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ سینٹینس کی طرف بڑھتے ہیں۔ یہ تھوڑا ہے، دس از سیر وینک، دس از سیر وینک یہ تھوڑا ہے، دس از لیس، دس از لیس یہ تھوڑا ہے، سیر بہت، وینک تھوڑا، یہ بہت تھوڑا ہے، بہت کم ہے۔ یہ برا ہے، دس از شلیخت، یہ برا ہے، دس از شلیخت، دس از بیڈ۔ انگلش میں کہیں گے دس از بیڈ یہ برا ہے۔ یہ ٹیڑھا ہے، ایس از شیف، ایس از شیف یہ ٹیڑھا ہے، اٹ از کروکڈ۔ انگلش میں کہیں گے اٹ از کروکڈ یہ ٹیڑھا ہے۔ یہ ابدی ہے، ایس از ایوک، یہ ابدی ہے، ایس از ایوک۔ دس از اٹرنل، دس از اٹرنل یہ ابدی ہے۔ باہر نہ نکلو، گے نکت راؤس، گے نکت راؤس باہر نہ نکلو، ڈونٹ گو آؤٹ۔ انگلش میں کہیں گے ڈونٹ گو آؤٹ باہر نہ نکلو، باہر مت نکلو۔ اپنا کام کرو، ماخ دائنے آربائٹ، ماخ دائنے آربائٹ اپنا کام کرو، ڈو یور ورک، ڈو یور ورک اپنا کام کرو، یعنی اپنے کام سے مطلب رکھو اور باہر مت جاؤ۔ ماخ دائنے آربائٹ اپنا کام کرو، ڈو یور ورک۔ پھر ریپیٹ کرتے ہیں، یہ تھوڑا ہے، دس از زیر وینک، یہ برا ہے، دس از شلیخت، یہ ٹیڑھا ہے، ایس از شلیف، یہ ابدی ہے، یہ ہمیشہ کے لیے ہے، ایس از ایوک، باہر نہ نکلو، گے نکت راؤس، اپنا کام کرو، ماخ دائنے آربائٹ، ماخ دائنے آربائٹ اپنا کام کرو، ڈو یور ورک، ڈو یور ورک اپنا کام کرو۔ تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن، امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کریں، اور نئے دوست سبسکرائب بھی لازمی کریں۔
ویڈیو کے بارے میں اپنے کمنٹس کا اظہار ضرور کریں. اگر ذہن میں کوئی تجویز کوئی مشورہ ہے تو وہ بھی کمنٹس میں لازمی لکھیں. اللہ حافظ. اوف ادھر سے گڈ بائے.